बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज 21 जुलाई है, दिन है मंगल का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, अडयाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और इस पूरे इलाके को क्यों रेड जोन डिक्लेयर करके सील कर दिया गया, और अलीमा खान और बाकी बहनों के हवाले से आपको अपडेट देंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर जुनैद अकबर कारकुनान से क्यों लड़ पड़े, एक सवालनामा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए, और जो सवाल उन्होंने पूछे और वो तहरीक कब चलाएंगे इसका फ़ैसला क्या कुछ ही घंटों में होने जा रहा है। दोस्तों, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। और फिर ऑपरेशन थंडर की 18वीं लहर, अमेज़ॉन डेटा सेंटर को किस तरह टारगेट किया गया। अमेज़ॉन डेटा सेंटर को टारगेट करने का मतलब क्या है कि क्या दुनिया की जो इकॉनमी है वो हिल जाएगी, बैंकिंग सेक्टर मुकम्मल तौर पे मफलूज हो जाएगा। इस खबर में कितनी सदाकत है ये भी आपको बताएंगे। और फिर ईरान का यूरेनियम गायब हो गया, इसका मतलब क्या है, और यूरेनियम कहाँ गायब हुआ, और इसराइल की जो नई चाल है इससे भी पर्दा उठाएंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर ईरान के ऊपर जो आज हमले हुए और ईरान ने इसकी जवाबी कार्रवाई में कहाँ कहाँ टारगेट किया है मिडल ईस्ट के ममालिक को, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले बात करेंगे अडयाला जेल से आने वाले एक पैगाम की। बहनें पिछले ऑलमोस्ट 1 साल से इंतज़ार कर रही हैं कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। ये सिर्फ बहनें इंतज़ार नहीं कर रही बल्कि पूरी पाकिस्तान की कौम इंतज़ार कर रही है उस एक पैगाम का जो इमरान खान ने देना है। दोस्तों, इन पिछले 9 माह के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मीर जाफ़र मीर सादिक जो क़यादत है, जो प्रॉक्सीज़ हैं, जो रॉन्ग नंबर्स हैं, उन्होंने इमरान खान की हर मुलाकात को अपने पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए इस्तेमाल किया। जो पैगाम जेल के अंदर से आया उसे एक नया रंग देकर पाकिस्तान की आवाम के सामने पेश किया गया, और अपने तौर पर पार्टी के फैसले कर लिए जाते हैं, लेकिन इमरान खान की रिहाई की तहरीक को इमरान खान के उस एक पैगाम से जोड़ दिया जाता है। पाकिस्तान की आवाम इस एक पैगाम का जी इंतज़ार कर रही है। ये सिर्फ एक पैगाम बहनों के लिए नहीं है बल्कि पूरी पाकिस्तान की कौम के लिए है, और ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिन्होंने पार्टी के अंदर रहते हुए कब्ज़ा किया, पार्टी के मामलात को चलाते हैं लेकिन इमरान खान की रिहाई की तहरीक का ऐलान नहीं करते। ये पैगाम उनके ऊपर भी कहर बनकर गिरेगा, और इसलिए कि इस एक पैगाम में उन तमाम लोगों के लिए, उन तमाम कायदीन के लिए जो तहरीक नहीं चलाना चाहते, आइंदा का लाएमल होगा, या तो डट जाओ या फिर हट जाओ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाकायदा तौर पर अब इस एक पैगाम का इंतज़ार है, और इस एक पैगाम को रोकने के लिए पिछले 9 माह से जहां रियासत पूरा जोर लगा रही है, जहां पर पाकिस्तान की हुकूमत पूरा जोर लगा रही है, अदालतें अब इसमें शामिल होगी, वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन यानी सेकंड टियर लीडरशिप का भी यही ख्याल है कि रोक लो इस एक पैगाम को, क्योंकि अगर ये एक पैगाम बाहर आ गया तो फिर हम बाहर नहीं रहेंगे, हमें पार्टी से निकाल दिया जाएगा और फिर क़यादत किसी और को दे दी जाएगी। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ना एक मखसूस किस्म का पैटर्न आपको नजर आएगा खान साहब के फैसलों के हवाले से, कि जो लोग इमरान खान को जेल में धोखा दे रहे थे, इमरान खान ने उनको पार्टी से अलग कर दिया। बैरिस्टर सैफ पैगाम लेकर बाहर आते हैं और उसमें मिलावट करते हैं। इमरान खान ने उन्हें ये जिम्मेदारी उनसे वापस ले ली। शेर अफजल मरवत ने इमरान खान से मंसूब जो पैगाम दिए उसको पार्टी से निकाल दिया गया। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पार्टी से अलग हो गए। अली मीन गंडापुर तहरीक चलाता है लेकिन लीड नहीं करता, लीड करता है कुछ देर के लिए गायब हो जाता है। पार्टी के वर्कर्स का एहतजाज अली मीन गंडापुर के ख़िलाफ़, और इमरान खान ने इस एहतजाज को देखते हुए जब जूते लहराए गए उन्हें पार्टी की क़यादत से, और दूसरी तरफ अली मीन गंडापुर को CM शिप से भी अलग कर दिया और क़यादत दे दी जुनैद अकबर को। और अब जब ये रिपोर्ट कार्ड इमरान खान के सामने जाएगा कि जुनैद अकबर तुमने क्या किया, सोहेल अफरीदी स्ट्रीट मोबिलाइजेशन के लिए का टास्क तुम्हारा था, ये अलीमा खान का टास्क नहीं था। सलमान अकम राजा, आप एहतजाज मटीरियल अगर नहीं है तो अलग हो जाएं। और फिर दीगर कायदीन जिनके पास यानी अपोजिशन और अचकजई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास, जिन्होंने तमाम पार्टीज़ और तमाम धड़ों को इकट्ठा करना था, जिसमें पाकिस्तान में स्टूडेंट, पाकिस्तान के वकील, पाकिस्तान के किसान, पाकिस्तान में डॉक्टर्स, पाकिस्तान में हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले और तमाम जो लोग हर तबके की जो नुमाइंदगी करते हैं उनको इकट्ठा किया जाए। लेकिन आपने क्या किया, आप इमरान खान की रिहाई तो दूर की बात, आप तमाम लोगों को महंगाई के ख़िलाफ़ और इस हुकूमत के ख़िलाफ़ भी इकट्ठा नहीं कर सके। लिहाजा सवाल होगा, और इस पे एक पैगाम को रोकने के लिए तमाम धड़े कोशिश आखिरकार क्यों ना करें। दोस्तों, 3 बरस हो गए
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन लोगों को एक्सपोज करते हुए मैंने आप तमाम दोस्तों के सामने इनके नाम लिए। इन लोगों को मुसलसल मैं पिछले 3 वर्षों से, जब दिन अच्छे थे, जब लोगों का इनके ऊपर एतमाद था, सिस्टम के ऊपर एतमाद था, अली मीन गंडापुर के ऊपर लोग एतमाद करते थे, अब सोहेल अफरीदी के ऊपर भी लोग एतमाद करें और आहिस्ता आहिस्ता ये एतमाद टूटता जा रहा है। मैं आपको पहले दिन से बता रहा हूँ कि ये सारे रॉन्ग नंबर्स हैं और ये कभी भी इमरान खान की रिहाई के लिए कुछ नहीं करेंगे। आज एक एक बात हमारी सच साबित हो रही है। अब जो सवाल हम इनसे 3 वर्षों से कर रहे थे, अब यही सवाल पाकिस्तान में वर्कर से करें। जुनैद अकबर साहब जिनके पास टास्क था कि उन्होंने तंजीम साजी करनी है, उन्होंने आज एक खिताब किया और इस खिताब के अंदर वो उल्टा कारकुनों से लड़ते हुए नजर आए, वो कारकुनों से सवाल करते हुए नजर आए। और दोस्तों, जो सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर पिछले 3 सालों से कर रहा है, आज जुनैद अकबर को भी उन्हीं सवालों का सहारा लेना पड़ा। यानी आपके पास जब जवाब नहीं होता ना, तो फिर आप उल्टा सवाल करते हैं कि तुमने क्या किया। जुनैद अकबर साहब जी खिताब कर रहे थे एक कन्वेंशन से, और उन्होंने शांगला के अंदर खिताब करते हुए क्या कहा। मेरी कल वज़ीर आला सोहेल अफरीदी से बात हुई, उन्होंने कहा कि हमने एक ही मरतबा कॉल देनी है और फाइनल कॉल देनी है। हम रोज़ मर रहे हैं, हमें रोज़ाना वर्कर्स को साबित करना पड़ता है कि हम इमरान खान के वफादार हैं। ये बदकिस्मती है। अच्छा, आपको साबित करना पड़ता है, ये साबित बहनों को तो नहीं करना पड़ता। ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर अलीमा खान के बारे में क्यों नहीं करता? जुनैद भाई, आप मुझे बताएं। ये सवाल आप जैसे दोस्तों के बारे में ही क्यों की जाती है? अली मीन गंडापुर के हवाले से ये सवाल क्यों होता है? सोहेल अफरीदी की जब बड़ी बड़ी तस्वीरें आपको बिलबोर्ड्स के ऊपर नजर आएंगी और इमरान खान उसमें से गायब हो, तो ये सवाल तो होगा। जब बजट पास कर लिया जाए और इमरान खान की रिहाई से मंसूब फैसले जो आप अलीमा खान को गारंटीज दें, जब ये गारंटीज के बावजूद वो फैसले ना हो, तो फिर तो सवाल किया जाएगा। जब सोहेल अफरीदी अडयाला की तरफ मार्च ना करें, जब असम्बली का सेशन अडयाला के बाहर कॉल ना किया जाए, जब 300 खंबे जिन्हें इमरान खान के नाम पर वोट पड़ा वो अपनी कुर्सियों से उठना पसंद ना करें, पार्लिमान के बाहर पार्लिमान के अंदर एहतजाज ना करें, और अचकजई जिसे अपोजिशन लीडर इमरान खान ने बनाया और वो तहरीक ना चलाए, और अल्लामा राजा नासिर अब्बास जिसके ऊपर इमरान खान को भरोसा है अपनी जमात से ज़्यादा, तो फिर ये लोग कुछ ना करें, तो सवाल तो मेरे भाई होगा। हामिद रजा साहब चट्टान बनकर इमरान खान के साथ खड़े थे, इसलिए उनको रास्ते से हटा दिया गया। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कितने ऐसे दोस्त हैं जो हामिद रजा उनकी जमात के बारे में बात करते हैं, आवाज़ उठाते हैं। आज कितने लोग हैं जिन्होंने शाह महमूद कुरैशी के बारे में कोई बात कही हो। ये जो लोग असीरान हैं, पार्टी के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, इनका अपना मुकदमा तो नहीं है? कितना आसान था इनके लिए। अगर आज एजाज चौधरी, महमूद रशीद, उमर चीमा और इसके साथ साथ डॉक्टर यास्मीन राशिद, ये दोनों जो बहनें हैं, अगर इमरान खान के खिलाफ अगर तकरीरें कर दें, तो क्या इनको रिहा नहीं किया जा सकता? मुराद रास आज भी रिहा है। ये वो शख्स है जिसके बारे में आईजी पंजाब ने पूरी एक चार्जशीट पेश की थी। कितना आसान होगा इन लोगों के लिए, लेकिन ये क्यों जेल के अंदर अपनी ज़िंदगी को कुर्बान करके, अपनी आज़ादी को कुर्बान करके मौजूद हैं? इसलिए कि पाकिस्तान में आप लोग आज़ाद रहें, हमारे बच्चे आज़ाद रहें, हमारा मुस्तकबिल आज़ाद रहे। कितना आसान था। लेकिन दोस्त यहाँ पे गिलाई कर रहे हैं कि जनाब हमारे से पार्टी वर्कर जो है वो सवाल करता है। ये सवाल ख़ानदान के किसी फ़र्द से नहीं किया गया। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना, इसका वर्कर तनकीद क्यों मेरिट पे करता है, ये भी आपको समझने की ज़रूरत है। और दलील के तौर पर आपको याद होगा कि अलीमा खान के एक बेटे ने बसंत बनाई, तो पार्टी वर्कर ने तनकीद उसके ऊपर भी की। ऐसा नहीं है कि बख्श दिया गया, तनकीद हुई, सवाल किया गया और फिर जवाब भी आया। तो ये कैसे मुमकिन है कि सोहेल अफरीदी तहरीक ना चलाए, स्ट्रीट मोबिलाइजेशन ना करे, और जुनैद अकबर जो है तंजीम साजी ना करे, अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो है वो पार्टी को लीड ना करे, अपोजिशन को लीड ना करे, तमाम धड़ों को इकट्ठा ना करे, और आपसे सवाल भी ना हो। जुनैद अकबर साहब ये भी कहते हैं कि क़यादत से सवालात करते हो, आज मैं भी आपसे सवाल करता हूँ। अलीमा खान 8 महीनों से कॉल दे रही है कि हर हफ्ते अडयाला जेल आओ, तो आप में से कितने लोग अडयाला जेल जाते हैं? आपके वज़ीर आला को 26 नंबर चुंगी पर 2 बजे से रात 12 बजे तक रोका गया, 250 बंदे भी साथ नहीं थे। कहाँ थे आप लोग? क्यों वहाँ नहीं पहुँचे? मेरे 5000 कारकुनान पर पर्चे हैं। मेरे से सवाल करते हो, बताओ आपने कभी इनसे पूछा ज़िंदगी कितनी तकलीफ़ में है और कैसे गुजर रही है? यही तो सवाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर का। बहुत ही अच्छा हुआ जी, आपने वही दुख जो है
پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے سامنے بیان کیا، جو اصل میں تحریک انصاف کے ورکر کا دکھ ہے، یہ ان کا دکھ ہے۔ یہ سوال آپ لوگوں سے ہونا چاہیے کہ لوگوں کو موبلائز آپ نے کرنا تھا، لوگوں کو باہر نکالنے کی ذمہ داری آپ کی تھی۔ علی امین گنڈا پور نے لوگوں کو نکالا، یہ الگ معاملہ ہے کہ وہ اس تحریک کو اپنے عروج پر نہیں لے کر جا سکا، لیکن اس کے بعد جن لوگوں کو ذمہ داری دی گئی، یہ یاد رکھیے گا، یہ تنقید جو ہے ایک کمپیریزن کے تناظر میں ہو رہا ہے۔ وہ کمپیریزن کیا تھا؟ علی امین گنڈا پور لوگوں کو لے کر نکلتا ہے، جنید اکبر جو ہے وہ نکلتا ہے اس لیے نہیں کیونکہ اس کا یہ خیال تھا کہ علی امین گنڈا پور سے کام نہیں کرنے دے رہا۔ آج تو آپ سب لوگ ایک پیج کے اوپر ہیں، لیکن کیوں نہیں نکلتے؟ یہ بنیادی سوال ہے۔ کبھی شاہد خٹک سے بھی پوچھ لیں، جو ہمارا بھائی یہ کہتا ہے کہ اگر ہمیں ٹرانسپورٹ دے دی جائے تو ہم 300 بندے تو اپنے حلقے سے بھی لے کر آ سکتے ہیں۔ یہ سوال اس سے کریں، پارٹی کے لوگوں سے کریں، اور جا کے سوال کریں بیرسٹر گوہر سے کہ اس نے کتنی بسوں کا انتظام کیا، کن کن علاقوں کے اندر لوگوں کو باہر نکالنے کے لیے آپ ایک کنسنسس ڈیولپ کر سکے۔ تو جنید اکبر، لوگوں پر، ورکرز کے اوپر چیخنے یا سوالات کرنے سے آپ کی وہ غلطیاں، ان کے اوپر پردہ نہیں ڈالا جا سکتا۔ جنید اکبر یہ بھی کہتے ہیں کہ قیادت سے سوالات کرتے ہو، آج میں تم سے بھی سوال کرتا ہوں کہ تم میں سے کتنے لوگ باہر نکلے؟ کارکنان تیاری پکڑیں، کل بدھ کو تمام قیادت کا اجلاس ہوگا جس میں اہم فیصلہ کرنے ہم جا رہے ہیں۔ اب مفاہمت سے حل نہیں ہوگا۔ دیکھیں میں آپ کو اس کی ایک پاکستان تحریک انصاف نے کیا کرنا ہے یا کیا نہیں کرنا، یہ تحریک انصاف کے لوگ جانتے ہیں، اب وہ نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں اور بہت ہی اہم ہے، دیکھیں اس وقت جو سیاست ہے نا، یہ ٹائمنگ کا کھیل ہے۔ اگر 8 فروری 2024 کو لوگ سڑکوں پر نکل آتے اور آپ جیسے لوگ، جنید اکبر، اس وقت ایکٹیو ہوتے نا، تو آج میرے ملک کے اندر جمہوریت ہوتی۔ میرے ملک میں رانگ نمبرز اقتدار پر قابض ہوئے، میرے ملک کے اندر رانگ نمبرز اس تحریک کے اوپر قابض ہوئے جو عمران خان کی تحریک ہے۔ اگر اس وقت یہ فیصلہ کر لیا جاتا کہ ہم ووٹ چوروں کو اور پاکستان کے مینڈیٹ کو جنہوں نے کسی اور جماعت کی جھولی میں ڈال دیا، اس کو کسی صورت بھی نہیں ہونے دیں گے، تو آج ملک کے حالات ڈیفرنٹ ہوتے۔ آپ نے فیصلہ نہیں کیا، حالات آپ دیکھ لیں۔ آپ نے بیرسٹر گوہر کو 3 سال ایک لائبلٹی بنا کر چیئرمین کی کرسی پر رہنے دیا، آج حالات دیکھ لیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے بلے کو بھی بچا نہیں سکا۔ اس سے کتنے احتجاج الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر کیے، ایک احتجاج تحریک انصاف کا ہمیں نظر نہیں آتا۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس جب موقع آتے ہیں یہ ہاتھ سے گوا دیتے ہیں۔ ٹائمنگ سر از ایوری تھنگ سیاست کے اندر، اور سیاست میں جب فیصلے وقت پر نہیں ہوتے نا تو پھر گیم چینج ہو جاتی ہے، اور یہی پاکستان تحریک انصاف کی سب سے بڑی غلطی تھی جو انہوں نے کی۔ اور آج آپ جو باتیں کر رہے ہیں نا کہ ہم نکلیں گے، ہم آئیں گے، ہم کریں گے اور کل فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، یہ جو میں نے پولیٹیکل ٹائمنگ کی بات کی، میں کیوں کر رہا ہوں؟ یہ جو فضل الرحمان صاحب کا اس وقت ایک معاملہ چل رہا ہے، اس معاملے کو یعنی اگر آپ اعلان کرتے ہیں تو اوبویسلی پولیٹیکل فورسز یا پریشر فورسز ہیں، اگر اکٹھی ہو گئی تو اسے ایک بڑی فورس میں، ایک دباؤ میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو فیصلے کریں، اور اگر آپ فیصلے نہیں کر سکتے، آپ دیکھیں کہ ڈار فیملی کا ایک کیس آیا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کے اوپر آپ نے تنقید کرنی ہے بلا وجہ، لیکن میرٹ کے اوپر تنقید بنتی تھی۔ بجلی کے معاملات کے اوپر جو ہے آپ اپوزیشن کر سکتے تھے، آپ جو تیل کی قیمتوں کے اوپر اپوزیشن ہو سکتی ہے، پاکستان کی معیشت کے اوپر اپوزیشن ہو سکتی ہے، یہاں پر کس نے آپ کو روکا ہوا ہے؟ لیکن آپ یہ بھی نہیں کرتے۔ تو سیاست کے اندر ٹائمنگ سر سب کچھ ہوتی ہے۔ اب آپ کہتے ہیں جی کل بدھ والے دن فیصلہ ہوگا، کل بدھ بھی آ جانی، کچھ گھنٹوں کے بعد ہم دیکھ لیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ فیصلہ کیا کرتی ہے۔ اور پھر صاحب کو خبر یہ بھی دیں کہ ایران امریکہ جنگ کا سیکنڈ فیز، اور اس فیز کے اندر اس بات کا فیصلہ ہوگا کہ مذاکرات کی میز پر کیسے جانا ہے۔ ایران کے اوپر امریکہ تابڑ توڑ حملے کر رہا ہے، رات 10واں حملہ کیا گیا اور ایران نے بھرپور طریقے سے جواب دیا۔ جو نام ہے آپریشن کا وہ آپریشن تھنڈر ہے، جس کے تحت اتنی تباہی ہوئی ہے کہ اب وائٹ ہاؤس کے اندر اس بات کا فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے مذاکرات کی میز کے اوپر کیسے واپس جانا ہے، اور ثالثوں کی مدد حاصل کر لی گئی ہے۔ اور اس بات کا بھی فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ 10 دن کی جو ونڈو ہے اسے کریٹ کیا جائے، مذاکرات کی طرف ہم واپس جائیں یا پھر ہم تابڑ توڑ حملے کریں۔ اب سے کچھ ہی دیر پہلے جو انٹرنیشنل اخبارات، وال اسٹریٹ جرنل اور اس کے علاوہ جو وائٹ ہاؤس سے جڑے ہوئے سورسز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں that Trump is nearing decisive cross swords in Iran war with the US and Israeli officials weighing into the two primary options۔ دو آپشنز کے اوپر غور کیا جا رہا ہے کہ کیا 10 دن کی جو سیز فائر ہے اس کے اوپر دوبارہ سے کام کیا جائے، آپ نے ہرمز کو اوپن کروایا جائے، یا پھر اسرائیل کے ساتھ مل کر ایک جوائنٹ بڑا ملٹری آپریشن کیا جائے جو ایران کو پیچھے دھکیل دے گا۔ ایسا نہیں ہوگا، آپ کوشش کر کے دیکھ لیں۔ آپ ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا نہیں سکتے، آپ انفراسٹرکچر کو تباہ کر دیں گے، لیکن آپ جتنی کاروائیاں ایران کے اندر کریں گے، آپ کی دشمنی اور آنے والے دن آپ کے لیے اتنے ہی مشکل ہو جائیں گے۔ میں نے آپ کو کل بھی یہ کہا تھا کہ یہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ جنگ کا معاملہ نہیں ہے، یہ امریکہ کے ساتھ جنگ کا معاملہ ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اپنا ٹینیور پورا کرے گا، چلا جائے گا۔ ایران کے اندر قیادت کو شہید کرنے کے بعد بھی پالیسیز میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آئی، ایران یہ دیکھ رہا ہے۔ اس لیے
یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ معاملات نہیں ہیں، یہ امریکہ کے ساتھ ہیں، کیونکہ یاد رکھیے گا کہ کل کو جب ان کرسیوں کے اوپر تبدیلی ہوگی تو پھر پالیسی کے اندر بھی تبدیلی ہوگی، اور ایران ایسی پوزیشن میں آنا چاہتا ہے جہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن کے علاوہ وہ امریکنز جو کل کو اس پالیسی میں تبدیلی لا سکتے ہیں، اس تناظر میں ایران اپنے آپ کو پوزیشن کر رہا ہے۔ تو یہ دوستو ایک بہت ہی بڑا نقطہ ہے جسے آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اور دوسری طرف میں آپ کو دوستو خبر یہ بھی دے دوں کہ ایران نے جو حملے کیے اور اس کے تناظر میں اب تک کتنی بڑی تباہی ہوئی ہے، اور دوستو میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ ایران کی آپریشن تھنڈر کے نتیجے میں کتنی بڑی تباہی ہوئی اور پھر امریکہ نے کس قسم کی کارروائیاں کی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاسدار انقلاب کا اردن میں قائم امریکی فوجی کمپلیکس پر حملہ، متعدد امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ۔ اب تو خیر امریکنز بھی یہ بتا رہے ہیں کہ 100 سے زائد امریکی اس وقت زخمی ہیں، اور یہ انڈیپینڈنٹ سورسز سے کنفرم کیا جا رہا ہے، یعنی امریکہ کے اندر سے خبر یہ اب آ رہی ہے۔ یہ خبریں ایران کی طرف سے نہیں دی جا رہی، ان کی ایجنسیز نہیں بتا رہی، بلکہ امریکنز خود یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے بہت سارے فوجی ایسے ہیں جو زخمی ہو گئے۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا، جو کچھ عراق کے اندر ہوا اور اس کی ایک پولیٹیکل قیمت لیبر پارٹی کو ادا کرنی پڑی، آج وہی قیمت ریپبلکنز کو بھی ادا کرنی پڑے گی، کیونکہ اگر یہ ہلاکتیں زیادہ ہوتی ہیں اور زیادہ آپ کو انجریز نظر آئی، زیادہ تعداد میں فوجی زخمی ہوئے، اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو پھر امریکی عوام آپ کے خلاف ہو جائے گی۔ یہاں پر ایک فوجی مرنے کا مطلب یہ ہے کہ امریکنز آپ کے خلاف ہو گئے۔ اگر 19 فوجی مر گئے جیسا کہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک پورا محاذ ہے، ایک پولیٹیکل کیپٹل، یہ پلس پلس نہیں ہو رہا بلکہ مائنس کی طرف جا رہا ہے۔ اور دوستو ایران کے پاسدار انقلاب نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے اردن کے علاقے الرقبان میں امریکی فوج کے ٹھکانے پر حملہ کیا، جس سے متعدد امریکی فوجی مارے گئے۔ پاسدار انقلاب نے اپنے بیان میں کہا کہ آپریشن نصر 2 کی 24ویں لہر میں ایرانی ایروسپیس فورس کے اہلکاروں نے الرقبان میں قائم امریکی فوجی کمپلیکس پر حملہ کیا۔ دوسری خبر بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں، پاسدار انقلاب کا بحرین میں امریکی کمپنی ایمیزون کے ڈیٹا سینٹر پر میزائل حملہ، یہ بہت ہی میجر ڈیولپمنٹ ہے، اور پہلے تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اور ایمیزون جو ڈیٹا سینٹر ہے، اس پر حملے کا اصل مقصد کیا تھا اور اس کا اصل میں مطلب کیا ہے، اور آنے والے کچھ دنوں کے اندر کیا دنیا ایک نئے بحران کی طرف بڑھ رہی ہے۔ دوستو تفصیلات کے مطابق ایران کے پاسدار انقلاب نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے بحرین میں امریکی کمپنی ایمیزون کے مرکزی ڈیٹا انفراسٹرکچر کو میزائل حملے میں نشانہ بنایا۔ پاسدار انقلاب کے بیان میں کہا گیا کہ یہ کارروائی امریکی فوج کی جانب سے دارخوین میں زیر تعمیر اور غیر فوجی تنصیبات پر کیے گئے حملوں کے رد عمل میں آپریشن نصر 2 کی 24ویں لہر کے تحت کی گئی۔ پاسدار کے مطابق ایرانی ایروسپیس فورس کے اہلکاروں نے بحرین میں ایمیزون کے مرکزی ڈیٹا سینٹر کو کئی کروز میزائل سے نشانہ بنایا اور اسے مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ اب دوستو اس میں جو خبر ہے جہاں پہ یہ حملے ہو رہے ہیں، یہ فارس جو ادارہ ہے ان کا خبر رساں، انہوں نے بھی اس کو رپورٹ کیا، اور اس کا مطلب کیا ہوا کہ ایران نے ایک جو حملہ کیا، امریکہ کی 18 بڑی ٹیکنالوجی کمپنیز بھی اب اس کی نظر میں ممکنہ اہداف ہیں، یعنی یہ صرف ایمیزون کے اوپر حملہ نہیں ہے بلکہ مزید جو کمپنی جن کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، اس میں مائکروسافٹ ہے، گوگل ہے، انٹل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر معروف کمپنیاں۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ ایسی کمپنیز جن کی ویب سائٹ سرورز، جن کا ڈیٹا، جن کا آن لائن سارا جو آپ کا جو ڈیٹا ہے، جن کمپنیز کا بینکنگ سیکٹر کا جو اس وقت ان کے پاس سیف ہے، اگر آپ نے اسے ہٹ کیا تو پھر سب کچھ ختم ہو جائے گا، پھر آپ کس طرف جائیں گے؟ تو دنیا اب ضرور اسے ایک ویک اپ کال کے طور پر لے گی، فیصلہ کرے گی کہ بھئی ہم نے مڈل ایسٹ کے اندر اپنی کمپنیوں کو یہاں سے نکالنا ہے۔ دیکھیں ایک اور بڑا دھچکا دنیا کی اکانومی کو، ایمیزون کو نقصان پہنچنے کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کو نقصان ہوگا اور ایمیزون کے شیئرز بھی نیچے جائیں گے، اور اگر یہ بات درست ثابت ہوئی۔ دوستو ایران کے ان دعووں کا آزاد ذرائع سے ابھی تک تصدیق نہیں ہو سکی، اور نہ ہی ایمیزون، بحرین یا امریکی حکام نے ڈیٹا سینٹر کی مکمل تباہی کے حوالے سے خبر دی ہے۔ اگر یہ اطلاعات درست ہوئی تو اس کا مطلب ہوگا کہ اب صرف فوجی اڈوں، تیل کی تنصیبات کو ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا، تجارتی جہازوں کو ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا، اب وہ آپ کے ڈیٹا سینٹرز کی طرف جو ہے وہ اٹیک کریں گے۔ اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ مڈل ایسٹ میں آپ کو یاد ہوگا کہ دبئی کے اندر بھی بہت سارے ڈیٹا سینٹرز تھے، مائکروسافٹ، امریکن کمپنیز، اس کے ساتھ ساتھ بینکنگ سیکٹر، تو یہ سب کچھ تباہ ہو جائے گا۔ پھر آپ اکانومی کو کیسے ٹھیک کریں گے؟ آپ کہتے ہیں نا کہ ہم ان کے پانی کو ٹارگٹ کریں گے، ہم ان کے پلوں کو گرا دیں گے، ہم ان کی بجلی کے گھروں کو گرا دیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 دن پہلے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم کچھ گھنٹوں کے اندر ایران کے بجلی کے گھروں کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں، جسے بنانے کے لیے اسے کم از کم 25 سال لگ جائیں گے۔ جب آپ اس قسم کے کام کریں گے تو آپ کو کیا خیال ہے کہ آپ جو مڈل ایسٹ کے اندر جو جنگ شروع ہو چکی ہے، کیا آپ اسے روک سکیں گے؟ آپ کی کمپنیز کیا اس خطے کے اندر بزنس کر سکیں گی؟ جو کچھ اسرائیل نے کیا پاکستان میں جا کر دیکھ لیں، ان کے جتنے بھی
ایسی कंपनीज जिन का ताल्लुक इसराइल के साथ था उसका बाइकआउट हुआ और फिर लोगों को इस तरह की ऑफर्स लगानी पड़ी कि इनका बिजनेस रिवाइव हो सके। तो आप ये भी काम करके देख लें, ये ईरान है। ईरान आपके बिजनेसेस को तबाह करेगा, आपके पीछे जाएगा, और सिर्फ आप इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अगर आपने हमला करने की गलती की तो इसके नतीजे बहुत ही भयानक होंगे। और दोस्तों आपको खबर ये भी दें कि पाकिस्तान इनकलाब का उर्दन में अमेरिकी मिसाइल डिफेंस रडार और F-15 तैयारी को निशाना बनाने का दावा। ईरान के पाकिस्तान इनकलाब ने उर्दन में अमेरिकी फौजी तनसीबात को निशाना बनाने का दावा किया, और जो खबर है इसके मुताबिक ऑपरेशन नसर 2 की 24वीं लहर के दौरान मिसाइल हमले में उर्दन में कायम एक अमरीकी अड्डे पर मिसाइल दिफाई रडार सिस्टम को तबाह किया गया। इस हमले के दौरान एक अमरीकी F-15 जंगी तैयारे को उसके हैंगर के अंदर ही निशाना बनाकर तबाह कर दिया गया, और ये कार्रवाइयाँ दुश्मन के रडार निज़ाम को नकारा बनाने, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम को ख़त्म करने और वसीतर मिसाइल ड्रोन हमलों के लिए रास्ता हमवार करने के मकसद से की गई। और ये भी खबरदार किया गया कि ये खित्ता अमरीकी जाहरियत पसंद अफवाज के लिए नहीं है, और मज़ीद जानी नुकसान से बचने के लिए अमरीकी अफवाज को फ़ौरी तौर पर खित्ता छोड़ना पड़ेगा। सिंपल सी एक चॉइस है। अगर आप इन मुल्कों के अंदर रहकर ईरान के ऊपर हमला करेंगे तो फिर ईरान इन ममालिक के ऊपर भी हमला करेगा। और दोस्तों इन हमलों के तनाजुर में अब जो अलर्ट जारी किया गया है, मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी के बायस अमरीका ने दुनिया भर में अपने शहरियों के लिए एक अलर्ट जो है वो जारी कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक फ्रांसीसी खबर इसको रिपोर्ट कर रही है कि अमरीकी महकमा खारजा ने पीर को जारी बयान में दुनिया भर में मौजूद अमरीकी शहरियों को मज़ीद एहतियात बरतने की हदायत की है। मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी के बायस सिक्योरिटी सूरत पेचीदा हो चुकी है, और कशीदगी में किसी भी वक्त गैर मुतवक्के इजाफा हो सकता है। मशरिक़ वस्ता से बाहर मौजूद अमरीकी शहरी इस खित्ते के सफ़र या इसके रास्ते से गुजरने पर नज़रसानी करें तो जनाब अच्छी खबर नहीं है, खैर की खबर इनके लिए नहीं है। और दुनिया के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स के ऊपर भी अलर्ट जारी कर दिया गया, और ये अलर्ट सिर्फ अमेरिकन के लिए नहीं बल्कि उन कंपनीज़ के लिए भी है जिनको अब टारगेट किया जा रहा है। दोस्तों इसके साथ साथ मैं आपको खबर ये भी दे दूं कि अमेरिका ने भी ईरान के ऊपर हमला किया, और जो अमेरिका जो इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा है इसके मुताबिक अमरीकी फ़ौज की मुसलसल 10वीं रात ईरान पर हमले मुकम्मल हुए, जिसमें मिसाइल और ड्रोन लॉन्चिंग मकामात और फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम को निशाना बनाने का दावा किया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने एक्स पर जारी बयान में ये कहा कि ईरान के खिलाफ एक और मरहलावार हमले मुकम्मल कर लिए गए। अमरीकी फोर्सेज ने ईरानी फ़ौजी कमांड सेंटर्स, बहरी सलाहियतों और मिसाइल और ड्रोन लॉन्च साइट्स और इसके अलावा दीगर को जो है वो निशाना बनाया। और दोस्तों एक और खबर, ईरानी पाकिस्तान इनकलाब के मुताबिक बहरीन के शहर मुहर्रिक में अमरीकी रडार और फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया गया। इसके अलावा बहरीन के शहर रिफा में नस्ब अमरीकी पेट्रियट फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया गया, और कुवैत में अमरीकी रडार मवासलाती निज़ाम और सेटेलाइट तनसीब को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया गया। और इसके अलावा कुवैत के अली अल सालम एयरबेस पर मौजूद MQ-9 ड्रोन हैंगर को निशाना बनाने का दावा किया गया, और इसके अलावा कुवैत के अहमद अल जबार एयरबेस पर मौजूद अमरीकी फ़ौजी तनसीबात को भी निशाना बनाया गया। तो कुवैत इज़ अंडर अटैक, और तमाम जो फ़ौजी अड्डे हैं इनके इस वक्त इनके ऊपर हमले किए जा रहे हैं। दोस्तों ये इस वक्त की सूरत हाल है। और जाते जाते मैं आपको खबर ये भी दे दूं, और ये भी एक डेवलपिंग स्टोरी है, लेकिन इरफान हाशमी टॉक्स पर इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और दोस्तों खबर क्या है, और ख़बर आ रही है जी वॉल स्ट्रीट जर्नल की तरफ से एक एक्सक्लूसिव डिटेल शेयर की गई, और डिटेल ये थी कि शायद ईरान ने अपना जो जोहरी जितना भी मवाद है उसे कहीं और मुंतकिल कर दिया है। इसराइली इंटेलिजेंस के मुताबिक जो दावा किया गया, जिसे रिपोर्ट किया गया कि जून 2025 के 12 रोज़ा जंग के बाद जब अमेरिका और इसराइल ने ईरान के 3 बड़ी जोहरी तनसीबात पर हमले किए तो ईरान ने अपने हज़ारों सेंट्रीफ्यूजेस वहाँ से निकाल कर पिक-एक्स माउंटेन मुंतकिल कर दिए। इसराइल के मुताबिक उसने ये मालूमात अमेरिका के साथ शेयर भी कर दी है, और यहाँ एक बात इंतहाई अहम है कि ये इसराइली इंटेलिजेंस का दावा है, इसकी आज़ादाना तौर पर तस्दीक जो वो नहीं हो सकी। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर ये खबर दुरुस्त है और इसे टारगेट किया जाता है तो शायद ये इतना आसान नहीं होगा। IAEA ने एक्सेस मांगा था, उनको नहीं दिया गया, और जब ये बाकी तनसीबात के ऊपर जब हमले किए गए तो उसके बाद इन्होंने एक ऑल्टरनेट साइट जो है वो क्रिएट करना शुरू की। दोस्तों इसके ऊपर हमला करने का मतलब ये होगा कि आप इस जंग से निकलना नहीं चाहते, आप इस जंग को मज़ीद तूल देना चाहते हैं, आप आहिस्ता आहिस्ता ईरान को पीछे धकेल रहे हैं, उनकी सलाहियत को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, और बेहतर टर्म्स के ऊपर आप बैठ कर फैसला करेंगे। लेकिन आप हमले करके देख लें। और ये भी बताया जाता है कि अगर इस पहाड़ी के ऊपर हमला किया गया तो आपको जदीद मिसाइलों की ज़रूरत है, यानी आम क्रूज़ मिसाइल या बैलिस्टिक मिसाइल से कुछ नहीं होगा, और आपको बंकर बस्टर मिसाइल्स जो हैं वो चाहिए होंगे, यानी हैवी ड्यूटी मिसाइल जो ज़मीन के अंदर तक जाकर कार्रवाई कर सकें। लेट्स सी होता क्या है। व्यूअर्स ये हमारी आज की वीडियो थी, अपने कमेंट ज़रूर भेजें। आपसे अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी। शाम को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।